रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाज़िर है जी। मैं सुप्रीम कोर्ट में ही मौजूद हूँ और आज यहाँ से एक बहुत बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है और डेवलपमेंट ये है कि साइफ़र मामले पर तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान ख़ान और शाह महमूद कुरैशी की जो है वो साइफ़र मामले पर ज़मानतें मंजूर हो चुकी हैं। 10-10 लाख रुपए के ज़मानती मुचलकों के एवज़ जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने शाह महमूद कुरैशी और बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान ख़ान की ज़मानतें जो है वो मंजूर की हैं। साइफ़र मामले की समाअत अब से कुछ देर कबल चीफ जस्टिस सरदार तारिक मसूद की सरबराही में जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अतर मिनल्ला पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच ने की। तहरीक इंसाफ की जानिब से जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फ़ैसले को बुनियाद बनाकर उनकी ज़मानतों के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रजू किया गया था और जिसमें यह मुद्दा इख्तियार किया गया कि इस मामले पर जो है वो उनकी ज़मानतें बनती हैं और इतने अरसे से जेल में हैं और साथ साथ साइफ़र की नोयत और नोयत को भी जो है वो बरह रास्त चैलेंज किया गया था। तो आज जब इस मामले पर समाअत हुई तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के कायम मकाम चीफ जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने जो है वो वाज़े तौर के ऊपर जो है ये कहा कि एक साइफ़र जो आया क्या उसको पब्लिक करने का से मना करने पर कहाँ लिखा है। अगर सेक्रेटरी असद मजीद ने जो वाज़े तौर के ऊपर कहा कि इसको पब्लिक नहीं करना तो क्या वो रिटर्न आपके पास कुछ मौजूद है। तो इस हवाले से प्रोसिक्यूटर की जानिब से अदालत को बताया गया कि उन्होंने ज़बानी कहा तो उन्होंने कहा ये मामला ज़बानी नहीं चलते और इस मामले पर तहरीक इंसाफ का ये कहना था कि वज़ारत ख़ारजा बरह रास्त जो है उसने ना ही कोई शिकायत की और ना ही इस हवाले पर उन्होंने अपने कोई तहफ़्फ़ुज़ात का भी इज़हार किया। साइफ़र आने के बाद जो है वो बड़े अरसे बाद जो है इसको जो है वो बतौर केस बनाया गया। तहरीक इंसाफ का एक नुक्ता ये भी था कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत जो है वो तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और वाइस चेयरमैन के ख़िलाफ़ जो है वो मुकदमात दर्ज किए गए, जबकि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट जो होता है उसका इतलाक़ जो है वो फ़ौजी सरबराहान पे होता है या जो रिटायर फ़ौजी अफसरान होते हैं उन पे होता है। लेकिन इन्होंने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का दायरा कार जो है वो बढ़ाते हुए उसको साबिक़ वज़ीर आज़म तक जो है उसको लेके आ गए हैं। तो उन्होंने कहा कि माजी में भी हमने देखा कि जो साइफ़र जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है उसका इतलाक़ रिटायर्ड फ़ौजियों पे हुआ और ख़ासकर उन्होंने कहा कि जो जासूसी करते हुए पकड़े जाते हैं उन फ़ौजी अफसरान पे होता है, जबकि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने ना ही कोई जासूसी की है ना ही कोई उन्होंने ऐसा इक़दाम किया है। और एक साइफ़र आया और उस साइफ़र को जो है उन्होंने आवाम को भी बताया, लेकिन उसको एक बेस बनाया गया जी कि इस साइफ़र के ऊपर जो है उन्होंने जो है वो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की ख़िलाफ़ वर्जी की है। तो उन्होंने कहा ये कैसे मुमकिन हो सकता है, ये कैसे और क्यों कर हो सकता है। और यूँ आज दौरान समाज जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेज़ ने भी जो है वो, बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि दूर की कोड़ी लाए। ये मामला दरअसल ज़मानतों का था और हमने अक्सर देखा इसी सुप्रीम कोर्ट में हमें बतलाया जाता है कि ज़मानतों के केस में जो है वो सिर्फ ज़मानत के मामले को देखा जाता है, केस के जो हक़ाइक़ हैं जो फैक्ट्स हैं उनको बरूए कार नहीं लाया जाता, उनको नहीं देखा जाता। और आज दौरान समाज जो है वो प्रोसिक्यूटर जनरल की जानिब से ये नुक्ता जब उठाया गया कि ये ज़मानत का केस है तो आप इसमें साइफ़र से मुतल्लिक़ सारे हक़ाइक़ का जायज़ा क्यों ले रहे हैं। तो इस पर जस्टिस मंसूर अली शाह ने वाज़े तौर के ऊपर कहा कि आइन का आर्टिकल 187 हमें ये इख्तियार देता है कि हम कंप्लीट जस्टिस यानी मुकम्मल इंसाफ जो है वो के लिए जो है इस ऐसे मामलात का जायज़ा जो है वो ले सकते हैं। तो यूँ फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो है उसके इस 3 रुकनी बेंच ने पूरे साइफ़र मामले को का बारीक बीनी से जायज़ा लिया। अगर मैं इसको यूँ कहूँ कि साइफ़र को जो है पूरे केस को आज उधेड़ कर जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने रख दिया तो ये कोई वो नहीं होगा। हकीकत भी यही है। उन्होंने बहुत सारे सवालात उठाए कि अगर वज़ीर आज़म उस शहबाज शरीफ पे भी सवाल उठा कि अगर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ
جو ہے اس نے پہلے یہ کیوں نہیں بتایا کہ سیفر گم ہو گیا، پھر اس نے قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس جو ہے وہ پھر کیوں بلایا، جب سیفر نہیں تھا تو پھر قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس کیوں بلایا گیا، تو یوں بہت ساری چیزیں تھیں۔ لیکن آج ایک چیز یہ ثابت ہو رہی تھی کہ یہ ججز جو سپریم کورٹ کے ہیں یہ بھی ماسٹر آف دی آل ہیں، ان کو سب پتہ ہوتا ہے۔ اب ایک سیفر جو ہے وہ ایک پبلک ڈاکومنٹ نہیں ہے، اور مان بھی رہے ہیں کہ اس کو جو ہے وہ ڈیکوڈ کر کے، اس کو ٹرانسلیٹ کر کے اس کی لینگویج جو ہے وہ پبلک کی گئی، یا وہ جو ہے قومی سلامتی کمیٹی میں اس کی ڈسکشن کی گئی، لیکن ان ججز نے جو ہے اپنے آپ کو اس طریقے سے پیش کیا۔ لیکن بات یہ ہے کہ ایک چیز نظر آ رہی ہے کہ وہ یہ ہے کہ شاید ججز کے کہیں نہ کہیں ذہن میں یہ چیزیں ضرور تھیں کہ جو ابہام تھے اس پورے سیفر معاملے پہ، اور پھر وقت کے مطابق کے تحت اس وقت کارروائی نہ کرنا اور بعد میں یہ کیس بنانا، اور پھر ایک وزیر اعظم کو جو ہے سابق وزیر اعظم کو اس کیس میں پکڑنا، اور صرف پکڑنا بھی نہیں بلکہ اس پر ایسی دفعات لگانا جس سے وہ پھانسی کے پھندے پہ لٹک سکتا ہے۔ تو شاید کہیں نہ کہیں اس کیس میں ہمیں یہ ضرور نظر آ رہا تھا کہ شاید سپریم کورٹ آف پاکستان کے جو ہے وہ اس کے اوپر شاید کہیں کوئی شہید ذوالفقار علی بھٹو کے عدالتی قتل کا کہیں بوجھ تھا، جو وہ بوجھ آج اس کیس میں نکال رہے تھے، ضمیر پہ بوجھ تھا، اور وہ اس بوجھ کو آج اس معاملے پر نکالتے ہوئے ہمیں نظر آئے۔ اور جسٹس منصور علی شاہ نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ مفروضے کے بنیاد کے اوپر جو ہے وہ کیسے ایک سابق وزیر اعظم پر جو ہے وہ سزائے موت کی دفعات لگائی جا سکتی ہیں۔ تو اگر یہ معاملہ دیکھیں تو وہ خود جسٹس ترملال نے بھی یہ کہا کہ ایک وزیر اعظم کو جو ہے وہ پھانسی دے دی گئی، ایک کو بیرون ملک بھیج دیا گیا، اور ایک کے اوپر اب سزائے موت کی دفعات جو ہیں وہ لگا دی گئی ہیں۔ تو یہ وہ سارے معاملات ہیں جس وجہ سے سپریم کورٹ کے یہ 3 رکنی بینچ جو ہے وہ ضمانت کے معاملے سے تھوڑا آگے چلا گیا، اور اس نے اس کیس کے تمام حقائق کا بغور جائزہ لیا، اور دوران سماعت تو اسلام آباد ہائی کورٹ کی ججمنٹ کا بھی حوالہ دیا گیا، کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو ہے وہ ایک طویل ضمانت کے کیس میں ایک طویل ججمنٹ لکھ دی، اور ضمانتیں تو نہیں دی تھیں لیکن وہ ججمنٹ کا بھی آج جائزہ لیا گیا۔ اور جسٹس سردار طارق مسعود جو قائم مقام چیف جسٹس بھی ہیں وہ یہ کہنے پہ مجبور بھی ہو گئے کہ ہمیں جب اسلام آباد ہائی کورٹ نے اتنی بڑی ججمنٹ لکھ دی ہے تو اب اس کے بعد بچتا کیا ہے، صرف رسی باقی رہ گئی ہے۔ تو یوں کیس کے میرٹ اور ڈی میرٹ کا جائزہ لینے کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان کا یہ 3 رکنی بینچ اس بات پر پہنچا کہ سابق یعنی کہ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کی اس معاملے پر ضمانت بنتی ہے، اور شاہ محمود قریشی کی بھی۔ تو اسی وجہ سے ان دونوں کی ضمانتوں کو جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے کنفرم کیا، درخواست ضمانت ان کی منظور کی، اور پھر اس کے ساتھ جو ہے 10 لاکھ روپے کے ضمانتی مچلکے جمع کرانے کا بھی حکم دے کر جو ہے ان کو باقاعدہ رہا کر دیا اس پورے سیفر معاملے پہ۔ اب یہ ہے کہ یہ جو سیفر معاملہ اب اڈیالہ جیل میں چلے گا، کیمرہ ٹرائل ہوگا، تو وہ اب کیا ہو سکتا ہے، وہ شاید اس جج کی اب جرت بھی نہیں ہوگی کہ اتنے بڑے ریمارکس اور سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ آنے کے بعد۔ تو یوں آپ یہ کہہ سکتے ہیں جنرلی اور پبلک اس کے لیے کہ سیفر معاملہ جو ہے وہ تو اب آپ یوں کہہ لیں کہ پبلکلی کہ یہ تو پورا معاملہ ہی بڑھ گیا ہے، تو اب اس کے بعد تو کوئی گنجائش ہی جو ہے وہ باقی نہیں بچتی۔ تو یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ تھی، میں نے کہا آپ تک شیئر کریں۔ تو جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو، تب تک لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔